बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में हुकूमतें बन चुकी हैं, कारोबारी हुकूमत चल रहा है। IMF से जो इतनी दौड़ लगी हुई थी कर्जा लेने की, उसकी पहली किश्त अप्रैल में मिल जाएगी। हुक्मरान बड़े खुश हैं, शहबाज शरीफ साहब, कि ये सारा कर्जा मेरी वजह से मिला है। अब वो जहांदेव साहब जो आए हैं नए वज़ीर ख़जाना, वो कहते हैं मेरी वजह से मिला है। बिलावल भुट्टो ये कहते हैं मेरी वजह से मिला है। और इसहाक डार ये कहते हैं अगर मैं ही वज़ीर ख़जाना रहता तो ये मेरी वजह से मिल जाता। अब सारा मसला है पाकिस्तान का कर्ज़ों पे। मैं ये समझने से कासर हूँ कि पाकिस्तान ने अब तक 76 साल में जितने कर्ज़े लिए उसका कोई असरात अवाम तक पहुँचे तो जवाब होगा नो में। अब नेक्स्ट में जितने कर्ज़े लिए जाएंगे ना, उसका अवाम तक उसकी रसाई ना कतई होगी और ना पहले कभी हुई है। अब आप अंदाज़ा लगाना कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि हमने अब फिर IMF से नेक्स्ट भी कर्जा लेना। हमने तो ये देखा था कि लोग कर्जा लेने पर कोई तरजीह नहीं देते थे, वो अपने पाँव पर खड़ा होते थे और अपने पाँव पर खड़ा होने को ही खुशी महसूस करते। लेकिन न जाने ये कैसे हुक्मरान है, ये सारा अब इनकी ये एक ही है कि हमें कर्जा मिल जाए, कर्जा मिल जाए, कर्जा मिल जाए। क्योंकि पहले जिस तरह की तवीली हैं, इतनी दास्तानें हैं कि जितने कर्ज़े लिए जाते हैं वो कर्ज़े पाकिस्तान में आने से पहले ही हड़प कर लिए जाते हैं। लेकिन वो स्केल लंबा होता है, लंबी रकम होती है और उसमें कुछ वहाँ रह गए, कुछ आगे आ गए, कुछ दरमियान में रह गए, इस तरह ही हड़प हो जाता है। तो इसलिए ये हुक्मरान ज़्यादा कर्ज़ों की तरफ पूरा भागते हैं। और फिर ये भी कहते हैं कि अब तो दोस्तों ने भी देना जो है ना वो कहना बंद कर दिया कि हम कर्ज़े नहीं देंगे। तो IMF ऐसी जगह है कि जिसने पूरे पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम की जो पूरी जिलद है ना, उसका भी गुद्दा निकाल लेना है इस कर्जे में। लेकिन उनको गुद्दा उनका निकलना है और ठाठे इन लोगों के हैं जो हुक्मरान हैं, जो ब्यूरोक्रेट हैं, जो बड़े बड़े ऑफिसर हैं, या जो कुछ वो लोग हैं चंद जो कि सियासतदान हैं, MNA MP हैं। इसके अलावा किसी को कुछ नहीं मिलता। इस वक्त सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं। सेनेट के इलेक्शन में तो होता था कि पार्टी के लोगों को टिकट दिया जाता था, लेकिन यहाँ फैसल वाडा है जिसका किसी पार्टी से कोई तल्लुक़ नहीं है, मोहसिन नकवी है जिसका किसी पार्टी से कोई तल्लुक़ नहीं है, औरंगज़ेब है जिसका किसी कोई पार्टी से तल्लुक़ नहीं है। इसी तरह और भी कुछ सेनेट के उम्मीदवार हैं, क्योंकि एक दफ़ा यहाँ पे स्पीकर थे पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही, तो उन्होंने बड़ी ही दयानत से और बड़ी अमानत से पंजाब में सेनेट के इलेक्शन बिला मुकाबला सारे करवा दिए। ये होती है अकल, ये होती है फ़हम व फरासत। अब जिस तरह के पाकिस्तान में इलेक्शन हुए और जिस तरह ये मैंडेट आया और इतना ये वो पचीदा मैंडेट है कि अपने पंजाब में मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब बन गई, खैबर पख्तूनख्वा में अली मीन गंडापुर बन गए, सिंध में तीसरी दफ़ा शाह साहब बन गए, चौथी दफ़ा वहाँ पीपल पार्टी का भुगती आ गया कि ये बलूचिस्तान में। तब होता तो ये था कि पहले जो निगरान हुक्मरान होते थे ना, वो ना तो इलेक्शन में हिस्सा लेते थे ना उनको ओहदे दिया है। लेकिन यहाँ आदम नराला है, एक निगरान वो वज़ीर आला पंजाब बलूचिस्तान बन गया, एक निगरान जो वो वज़ीर दाखिला बन गया, और एक निगरान अब जो कायम निगरान वज़ीर-ए-आज़म था वो सेनेट में जा रहा है। तो ये पता नहीं ये पाकिस्तान क्या कानून है, क्या यहाँ की दास्तानें हैं, या क्या खाने के चीज़ें और है। अब वो हाथी के दांतों वाला मसला है, हाथी के दांत दिखाने के और चबाने के और। तो आज हमने जिन मौज़ूआत पर बात करनी, नंबर 1 वो ये है जो अमेरिका में
इकट्ठ हुआ और वहाँ पे लू ने जो भी बयानात दिए हैं, और उसने कहा जी कि इमरान खान झूठ बोलते हैं, हमने तो उसकी कोई हुकूमत नहीं लुटाई। तो अच्छी बात है भी अगर आपने नहीं लुटाई तो ये मुकदमा किस चीज़ का उस पर, फिर ये उसको पाबंद सलासिल जो किया गया वो किस चीज़ का है। अब अमरीकी हुकाम ने कहा कि जो हमारा पाकिस्तान में एम्बेसडर है वो जाए और अडयाला जेल में इमरान खान से मिल के आए। तो ये कहानी कहीं और की और देखी जा रही है और चलाई जा रही है। तो अल्लाह ताला इन सारे मामलात पर हमको अमल करने की तौफीक दे। और आज हमने अपने इस प्रोग्राम में जिन साहिबान को दावत दी है उनमें मोहतरमा शाइस्ता खोसा एडवोकेट साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है, कैसे हैं, ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी। और क्या हालात देख रहे हैं आप पाकिस्तान के? आपको इतनी बड़ी मेजॉरिटी मिली, आपने हुकूमत नहीं ली, तो अब फिर आप 5 साल के लिए इन्हीं दरबारों के चक्कर लगाते रहेंगे? देखिए, मेजॉरिटी तो हमें मिली है और मेजॉरिटी के साथ साथ आप ये देखिए कि हमारे मैंडेट को किस तरह चोरी किया गया। लेकिन ये कि हमारे पास हकीकत में उस तरह अक्सरियत नहीं थी ऐवान में हुकूमत बनाने के लिए, सो ना चाहते हुए भी हमें किसी के साथ मिलना पड़ता। और उस हुकूमत को बनाने के लिए हमें जो मिलना पड़ता वो 2 बड़ी पार्टियां थी, एक नून लीग और एक पीपल्स पार्टी। तो आपको पता है कि खान साहब ने तो हमेशा इन दोनों को जो है, इन दोनों के बारे में बोलने का खमियाजा जो है खान साहब भुगत रहे हैं। ठीक है कि जो उन्होंने सच को बोला कि चोर डकैत की बात की, करप्शन की बात की, जो लूट के हमारे मुल्क को इतने सालों से खा गए हैं, और जो ग्राउंड रियलिटी ये है कि हाँ जी हकीकत में आपको कुछ भी जो है प्रोजेक्ट्स दिखने को नहीं मिल रहे। वो उन सारी वजूहात के बिना पे हमने यही प्रेफर किया कि हम जो है जिन पार्टियों के, हमारा तो अदरवाइज नैरेटिव जो हम बात करते हैं उसकी नफी हो जाएगी, सो हम उन पार्टियों के साथ कैसे बैठ सकते हैं। तो जो हक पे और सच पे होते हैं वो फिर अपोजिशन में बैठना हमने ज्यादा प्रेफर किया कि हम अपोजिशन में बैठें और अपनी वॉइस, कम से कम हमारी वॉइस तो हो। और दूसरी बात, हम इस टाइम आपको सच्ची बताऊं, हम हुकूमत से ज्यादा स्ट्रांग हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम हुकूमत से ज्यादा स्ट्रांग हैं। नहीं, मेरी गुजारिश ये है, अब देखो ना जिस तरह के फिर कारकुनों की पकड़ दकड़ हो रही है, मुकदमा बनाया जा रहा है, वजीला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ भी मुकदमा बन गया, अब उनकी 17 तारीख पड़ी है। तो पहले भी चक्कर पे चक्कर थे ना, तो अब जिस तरीके से वहाँ पे सर ब्लैकमेलिंग है ना जी, रूल ऑफ लॉ नहीं है ना। मेरी गुजारिश है, ये जो कारकुन आपके वर्कर जो है ना वो तो पिस गए ना, उन्होंने तो 8 तारीख को आपको खुला मैंडेट दे दिया। अब आपको मैंडेट अगर इस्तेमाल करना नहीं आता तो ये बार बार आप पे मामला ये हो रहे हैं ना, और फिर बार बार आप ये कहते हैं सड़कों पर निकलो। अब वो गरीब कारकुन क्या करे? ये सवाल को थोड़ा सा, आप अपने सवाल को थोड़ा सा करेक्ट कीजिए कि अवाम पिस रही है। अवाम नहीं पिस रही, उनके साथ हम सब पिस रहे हैं। अवाम हमारी अवाम है ना, और जो मैंडेट उन्होंने अवाम ने दिया, देखिए वोट का जुल्म का बदला वोट से, जो वोट देने के लिए वो निकले, तो उस वोट पे डाका किसने डाला? देखिए हम तो उनकी ही सफों में, अवाम की ही सफों में खड़े हैं। प्लीज आप अपने सवाल को दुरुस्त कीजिए। अच्छा नहीं, मेरी गुजारिश, डाका तो डाला उन्होंने, जो पहले भी डाका डालते थे, लेकिन अवाम का कसूर तो इसमें कोई, अवाम ने तो आपको वोट दे दिया। देखिए अवाम तो पिस रही है, अवाम पिस रही है, तभी तो अवाम हमारे साथ है। देखिए या तो हम कहें ना कि हाँ जी हमारे बस में हो, हम तो इन इदारों से लड़ रहे हैं, हम इन इदारों से लड़ रहे हैं, तो हम भी उन्हीं की सफों में मौजूद हैं। देखिए हमारा जो प्रॉब्लम है, हमारा जो दर्द है, हमारा जो दुख है, जो सब कुछ है, वो हम सब उसी सफों में। खान साहब किस वजह से अडयाला में है, हम सब किस वजह से अपोजिशन में बैठे हैं मैंडेट होते हुए, अवाम किस तरीके से अपनी जो हकीकी नुमाइंदे हैं, हकीकी हुकूमत से महरूम है। तो देखिए ये बहुत अलमिया है कि हक पे डाका डाला जाता रहा है और अभी भी डाला गया है। और दूसरी बात, ये जो आपने केपीके के वजीर आला की बात की, तो ये वही वाले हाल है कि मेरी बात मानोगे तो ठीक है, ना मानोगे तो तुम जो है चोर हो, ना मानोगे तो तुम्हारे खिलाफ मुकदमे बनाएंगे, ना मानोगे तो तुम्हें जेल में डालेंगे। तो देखिए हमें बेसिकली अभी रमजान का महीना है, तो वो रमजान के महीने में जाहिर बात है, हर मुबारक महीना, हर बंदों के रोजा होता है। हम ईद के बाद इंशाल्लाह देखिए हमें नहीं लगता
ٹو بی ویری آنےسٹ کہ ہم نے حکومت بننے دی اور حکومت کو ہمیں اسپیس دینی تھی. ہم آج بھی انتقام کا نشانہ ہے، جیسے ہم آج سے 16 مہینے پہلے انتقام کا نشانہ تھے، وہ انتقام ختم نہیں ہوا. تو پھر دیکھیے پھر وہ انتقام جو ہے وہ جنور اور انقلاب میں بدل جائے گا. شائستہ میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں پلیز وہ اگر سن لیں تو اس کا وہ آپ کیونکہ جس انداز میں بات کر رہی ہیں آئی ایم ویلکم ٹو یو. بات صرف یہ ہے کہ ایک بندے کی پہنچ ہوتی ہے کہ وہ آپ کا ووٹ دے دے، وہ روزانہ سڑکوں پہ نہیں نکل سکتا. جی بالکل. اچھا انہوں نے ووٹ دے دیا آپ کو، جی اب آپ ہیں جو پھر کہہ رہے فلاں دن نکلاؤ سڑکوں پہ، پھر نکلاؤ، پھر احتجاج کرو. اب آپ کے پاس روٹی کھانے کو نہیں ہے، چاہے وہ آپ کا ووٹر ہے یا نہیں ہے. تو اس لیے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو قیادت جو ہے نا اس کو اس طرف کو سوچنا چاہیے. دیکھیے سر، وہی آپ کی بات کا عرض کر رہی ہوں کہ وہی ہم نے سوچتے ہوئے اپنے سی ایم ہمارا جو ہے وہ وزیر اعظم سے ملنے کے لیے گیا. اپنے دیکھیے صوبے کے لوگوں کی عوام کی بات کرنے کے لیے گیا، ان کی پرابلمز کی بات کرنے کے لیے گیا، اپنے حق کی بات کرنے کے لیے گیا. یہاں پہ سر آپ کو جو میں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں اور اپنی عوام کو بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ یہاں پہ گنڈا راج ہے. اگر آپ اپنے حق کی بات کرو گے، اپنے مطالبات کی بات کرو گے، اپنے صوبے کی عوام کی بات کرو گے، ان کے مسئلے مسائلوں کی بات کرو گے تو وہ آپ کی بات نہیں سنیں گے. یہ جو حکومت کے چند رکنی جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی اور کے بلبوتے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں، یہ صرف پپٹس ہیں، یہ صرف چہرے ہیں. ٹھیک ہے. اور ادروائز اگر ہم لوگ ان چیزوں سے ہٹتے ہیں، بیک اپ کرتے ہیں تو وہ ہم ان کے لیے اچھے ہیں. اور اگر ہم عوام کی ہی بات رکھتے ہیں، دیکھیے ہم عوام کے ہی مدعے کی بات کرتے ہیں، ان کے ہی مسائل کی بات کرتے ہیں، صوبے کی بات کرتے ہیں، ان کو دینے کی بات کرتے ہیں، فنڈز کی بات کرتے ہیں، تو وہ ہماری بات سننے سے جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ سننا نہیں چاہتے. شائستہ جیسے کہ عوام الناس میں یہ بات ہے کہ بھی مذاکرات ہو رہے ہیں. اب امریکہ نے بھی کہہ دیا کہ امریکی سفیر جو ہے نا وہ جا کے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملے. تو یہ عوام کو بتائیں کہ مذاکرات پی ٹی آئی سے کون کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی سے؟ ہاں لیڈرشپ سے کون کر رہا ہے؟ جی بالکل. جو پارلیمانی لیڈرشپ کی کمیٹی ہے اس سے مذاکرات ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں عمر ایوب صاحب ہیں، اس میں گوہر صاحب ہیں، اس میں اسد کیسر صاحب ہیں، اس میں سداد صاحب ہیں. ان سے مذاکرات ہو رہے ہیں اور وہ مذاکرات جو ہے پھر یہ سب لوگ جا کے چیئرمین صاحب کو جو ہے خان صاحب کو جو ہے وہ بتائے جاتے ہیں. جو جس سے ملاقات ہو وہ باقاعدہ طور پہ بتایا جاتا ہے، ہر چیز سے آگاہ کیا جاتا ہے. نہیں جن لوگوں کے سے مذاکرات ہو رہے ہیں، آپ مذاکرات ان کے ساتھ کر کے مطمئن ہیں حکمرانوں سے ہو رہے ہیں یا یہاں کے حکومت دینے والوں سے ہو رہے ہیں؟ دیکھیے حکمرانوں سے ہو رہے ہیں بیسیکلی. ابھی تو سو کالڈ ایک آپ کی حکمران حکومت بن چکی ہے نا، حکمرانوں سے ہو رہے ہیں. دیکھیے جو کہ اس کی زندہ مثال آپ کے سامنے کہ ہمارے سی ایم صاحب جا کے ملے. اب حکمرانوں سے مطالبات تو ہم عوام کے ایجنڈے پہ کریں گے نا، عوام جن کا مینڈیٹ ہم لے کے آئے ہیں ان کے لیے کریں گے نا، لیکن وہ ہماری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. میں آپ کو یہی عرض کر رہی ہوں کہ پلیز سمجھیے وہ ہماری بات، وہ 17 رکنی جو کہ جعلی مینڈیٹ پہ حکومت ہے، وہ ہم جب اپنے حق کی، عوام کی، اپنے حلقے کی بات کرتے ہیں، اپنے صوبے کی بات کرتے ہیں، وہ ہماری بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. وہ الٹا ہمیں بازد ہے ہم سے انتقام لینے کے لیے، ہمیں جیلوں میں ڈالنے کے لیے اور ہمارے ووٹر سے بدلہ لینے کے لیے کہ اس ووٹر نے ہمیں کیوں ووٹ دیا، اس ووٹر نے انہیں ووٹ کیوں نہیں دیا. وہ انتقام کی سیاست پہ ان کی سوچ ہے، وہ انتقام کی سیاست کر رہے ہیں. ابھی تک وزیر اعظم صاحب اگر آپ کو دیکھیں کہ وہ وزیر اعظم صاحب ہیں، وہ اور سی ایم پنجاب جو ہے انتقام لے رہی ہے. ابھی جو گرفتاریاں ہوئی تھی وہ کیا تھیں؟ ورنہ حکومت جو ہے وہ سپیس دیتی. پروٹیسٹ کرنا، پیسفل پروٹیسٹ کرنا سب کا حق ہے. پھر اس کو بھی آپ چھوڑ دیجئے، ایک سائڈ پہ رکھ دیجئے. ابھی ہمارا سی ایم جو جا کے ملا ہے اور اس نے اپنے جو صوبے کی محرومیاں ہیں وہ جب وزیر اعظم کے سامنے رکھی ہیں تو وہ وزیر اعظم کو جو ہے اس پہ کوئی تو داد رسی کرنی چاہیے تھی. وہ داد رسی کرنے کے بجائے سی ایم پہ جو ہے مقدمات کھل گئے ہیں. دیکھیے نا ہم پھر کہاں پہ ایگزسٹ کرتے ہیں ایز اے قوم، ہم کہاں ایگزسٹ کرتے ہیں؟ ہم ایز اے قوم ہم ختم ہو چکے ہیں. جمہوریت، پارلیمان اپنا وجود کھو چکا ہے. ابھی یہاں پہ صرف گنڈا راج ہے، یہاں پہ پاور کی گیم ہے. جس کا پاور ہے، جس کا ڈنڈا ہے اس کا زور ہے اور ہم اس ڈنڈے کے نیچے سب پس رہے ہیں. تو میرا یہی کہنے کا مقصد ہے کہ وہ
ہم کب تک پسیں گے؟ دیکھیے یہی سوال جو آپ مجھ سے کر رہے ہیں یہ چیز ہمیں بھی محسوس ہوتی ہے کہ جب ہم 1,17,000 ووٹ لے کر آئے ہیں تو جس عوام نے ہمیں ووٹ دیا اس عوام کو ہم کیا دے پا رہے ہیں؟ جب ہم اپنے عوام کی بات پارلیمان میں کرتے ہیں تو ہمیں تو دبا دیا جاتا ہے، ہماری آواز کو بھی دبانے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن وہ شکر الحمدللہ آپ میڈیا کے توسط ہماری آواز نہیں دب رہی، لیکن ایوان میں تو وہ ہر طرح سے ادروائز اگر نہ ہو تو آپ دیکھیے کہ ایک حکومت وجود میں آنے کے بعد بھی جو ہے وہ اپنے بلز اس طریقے سے پاس کروائے، ٹھیک ہے، تو وہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ وہ انہوں نے سوچ لیا ہے کہ ڈنڈے کے زور پہ کرنا ہے، دھونس سے کرنا ہے، غلط طریقے سے کرنا ہے، غلط پالیسیوں کو آگے چلانا ہے، ٹھیک ہے، تو ابھی چند لوگوں کی بادشاہت ہے، اس بادشاہت کے نیچے جو 22 کروڑ عوام ہے وہ پس رہی ہے، وہ ادروائز کیا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ صرف اور صرف مسلم لیگ نون کی وزیر اعلیٰ ہے؟ کیا وزیر اعظم صرف اور صرف پاکستان مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم ہے؟ کیا وہ 22 کروڑ عوام کا وزیر اعظم نہیں ہے؟ وہ ہر صوبے کا وزیر اعظم نہیں ہے؟ وہ حلقے میں ہر بسنے والے شہری کا وزیر اعظم نہیں ہے؟ شہزاد صاحبہ آپ کی بہت مہربانی، آپ نے کسی اور میٹنگ میں جانا تھا، آپ کا بہت شکریہ، مہربانی، تھینک یو۔ آپ یہ بتائیں کہ اب یہ پیپلز پارٹی نے صدر قبول کر لی ہے، گورنر قبول کر رہی ہیں، سندھ میں حکومت بن گئی، بلوچستان میں حکومت بن گئی، اور یہ آپ یہ کہتے ہیں ہم حکومت میں بھی نہیں، یہ کیا دھوکہ کر رہے ہیں آپ عوام کے ساتھ؟ بالکل میں یہ سمجھتی ہوں کہ شائستہ صاحبہ کی باتوں کو ہی میں کنٹینیو کرتی ہوں کہ جمہوریت کا مزاج ہمارے ملک سے ٹوٹل ختم ہو چکا ہے، اور اب آئندہ ہمیں ایسی امید بالکل بھی نہیں ہے کہ ملک میں الیکشنز ہوا کریں گے اور کبھی بھی شفاف ہوں گے۔ جو پچھلی کنٹینیوٹی بہت سالوں سے 75-76 سالوں سے چل رہی تھی، اسی کی اگلی ایک ساتھ ہماری کنٹینیو کی گئی ہیں اور بالکل امیدیں ختم ہو گئی ہیں۔ عوام کی ایز اے شہری میں کہتی ہوں ہم سب کی امیدیں ٹوٹ گئی ہیں کہ آئندہ کبھی شفاف اور صاف الیکشنز کا انتظام ہوگا، یا الیکشنز ہم جس بھی طرح جس کو بھی ووٹ دیں گے وہ اس کو پہنچیں گے بھی یا نہیں۔ اور وہی ہوا ہے کہ جس کا خدشہ تھا کہ مسلم میں نے لیگ آپ سے ایک ڈائریکٹ سوال کیا ہے، جی ہاں آپ تمید میں ہمارے پاس اس طرح ٹائم تو نہیں تھا، سیاہ ندیم صاحب، کیونکہ آپ کا تعلق ہے پاکستان پیپل پارٹی سے، جی بالکل پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے حکومت بنائی ہے، جی ہاں بالکل آپ نے ووٹ دیے ان کو، وہ وزیر اعظم بن گئے، انہوں نے ووٹ دیا آپ کو صدر بن گیا، عوام کو کیا دے رہے ہیں اس میں آپ؟ عوام کے لیے بالکل اس میں کوئی پلاننگ ہی نہیں کی گئی تھی، تو جب پیپلز پارٹی تو اب سیکنڈ اس کے انڈر گراؤنڈ آ گئی نا مسلم لیگ کے، بیسیکلی مسلم لیگ کی تیاری تھی ساری مکمل، تو پیپلز پارٹی نے اب ہماری جماعت نے دیکھا کہ اب کچھ بھی نہیں ملنا، تو اس سے بہتر ہے کہ جو کچھ رہ گیا ہے اس کو قابو میں کیا جائے اور کچھ نہ کچھ فائدہ اٹھایا جائے، اور بجائے کچھ اسٹرگل کرنے کے کہ جماعت تو سفر کر رہی پیپلز پارٹی کی، لیکن یہ پیپلز پارٹی کے بارے میں سیاہ ندیم صاحب سے ہماری بات جاری تھی، ہم یہاں پہ لیتے ایک بریک۔ یہ سیاہ ندیم صاحب ہم سے گفتگو کر رہی تھی تو درمیان میں وقفہ آ گیا، تو میں ان سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں، سیاہ ندیم صاحب آپ یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو حکومت ہے یہ عوام کے لیے کتنا کچھ کر رہی ہے، یا آپ کی نگاہ میں یہ ان کا آپس میں سودا پکا ہے، کچا ہے، اس سر و زرداری کے صدر بننے کے لیے، شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کے لیے ہے؟ جی بالکل میں کہوں گی کہ وعدہ تو کسی کا بھی نہیں تھا، ابھی تو اپنی سیٹوں کے بارے میں چھان بین ہو رہی تھی کہ وعدہ ایسا عوام کے ساتھ ابھی کسی نے نہیں کیا تھا دونوں جماعتوں میں سے۔ ابھی پیپلز پارٹی کے ساتھ تو خود بھی تھوڑا سا ہاتھ ہو گیا کہ ایسی پیچھے سے تیاری بیس کے ساتھ ان کی ایڈ جوائنٹ ایسا بانڈ نہیں بنا تھا کہ سیٹیں لے جاتے، تو مسلم لیگ کی تیاری وہ وزنی تھی، اور جیسے کہ ہوتا آیا تو مسلم لیگ نے زیادہ تیاری کی تھی، عوام کی تو بھی بات ہو ہی نہیں رہی، بیسیکلی عوام کا جو وسیع تر نہیں مفاد سیر ہے۔ الدین صاحب، لوگوں نے ووٹ تو دیے طریقے انصاف کو، نہ پیپل پارٹی کو دیے نہ نون لیگ، جی یہ تو انہوں نے اپنے گٹھ جوڑ سے حکومت بنائی ہے نا، گٹھ جوڑ سے عوام کا تو بنائی اس میں نہ پہلے تلق تھا، نہ اب ہے، نہ آئندہ ہوگا، نہ آئندہ اور ہوگا۔ جن مجھے کا ذرا- تھا جی ہاں، ان کو جیل میں بند کیا ہوا ہے۔ میں بتاتی ہوں تھوڑا اپنے انداز سے کہ عوام کے ساتھ تو ایسا کوئی جو عوام کا ہمارا وسیع تر مفاد ہے نا، یہ تو ایک بہت بڑا سنگین جھوٹ ہے۔ عوام کے وسیع تر مفاد کی کہیں بات ہی نہیں ہو رہی آج تک ان دونوں جماعتوں کے تھرو، تو پیپلز پارٹی کے ساتھ کیونکہ میں بتا رہی ہوں کہ خود بھی ایک دھوکہ ہوا کہ ایسا انتظام موجود نہیں تھا کہ ان کی سیٹیں آ جاتی اور وہ عروج تک پہنچ جاتے، تو وہ اپنے دکھ میں مبتلا ہے۔ لیکن زرداری صاحب کا میں ذکر کروں گی کہ ماشاءاللہ فہم و فراست میں ایک نمایاں مقام ہمارے ملک میں، ایک انٹیلیجنٹ ترین کردار وہ ادا کر رہے ہیں کہ
انہوں نے دیکھا کہ اب سیٹیں تو مل رہی نہیں ہیں, کوئی وزارت سفارت نہیں مل رہی, تو ہم ڈائریکٹلی صدر کی سیٹ کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور خود چین کی بنسری بجاتے ہیں. تو سیٹیں ملی مسلم لیگ کو یا لے لی گئیں, ملی تو نہیں, لے لی گئیں. اور زرداری صاحب نے پارٹی, اب پارٹی تو ساری مغموم ہے, جب پارٹی مغموم ہوتی ہے تو ہو نہیں سکتا کہ اس کا جو اصل نمائندہ ہے یا صدر ہے وہ کوئی سیٹ لے کر راضی ہو جائے یا مان جائے. اگر وہ سنسیئر ہوتے تو وہ کیسے اپنے آپ کو ایک طرف سیپریٹ کر کے ایک اپنا کہہ لیں کہ تخت و تاراج بالائے طاق رکھ کے قوم کے مفاد کو سیٹ کر لیتے, جو کہ انہوں نے وہی کیا جو ان کے ذہن کے مجھے آپ یہ مطابق صحیح تھا. بتائیں, ان کا جو آپس میں گڑھ جوڑ ہے, اس سے عوام کو یا پیپل پارٹی کو فائدہ ہو رہا ہے؟ پیپلز پارٹی کو ابھی تو کچھ سال فائدہ نہیں ہوگا, بے شک گٹھ جوڑ ہو یا نہ ہو. یہ گٹھ جوڑ نہیں ہے, بیسیکلی یہ ایک وقتی ضرورت کی علامت ہے. گٹھ جوڑ ان کا پہلے بھی نہیں تھا, پی ڈی ایم کے زمانے میں بھی گٹھ جوڑ نہیں تھا, کیونکہ ان کے اپنے اپنے چل رہے پیچھے سے لوگوں, منشور الگ الگ, طریقہ کار, بلکہ میں کہوں گی طریقہ واردات الگ الگ, اور ان کے لوگوں کے مزاج الگ الگ. تو وہ بانڈنگ تو نہیں ہو سکتی. وہ پی ڈی ایم 1 تھی, یہ تقریباً میں کروں گی آج سچ بات کہ یہ پی ڈی ایم 2 کا ایک چونچوں کا مربع تیار ہے. اب عوام کی تو اس میں ابھی بات ہی نہیں ہو رہی, تو عوام کی بات کو چھیڑنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. لیکن زرداری صاحب نے سوچنے کی بات ہے کہ اپنے آپ کو خوب ایک فائدہ بھرپور نکالا ہے اپنی شخصیت کے لیے, جو کہ ان کی جماعت سے بھی بالائے طاق ہے. تو دیکھا جائے تو زبانات صاحب آپ یہ بتائیں کہ پاکستان میں اس وقت جو سیاست طریقہ انصاف کی ہے, وہ یہ جیلوں کی پکڑ دکڑ کے اور سڑکوں کی رہی, یہ کبھی امن بھی آئے گا پی ٹی آئی میں بھی؟ احسان صاحب شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا بولنے کا. پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے یہ سڑکوں والی نہیں ہے, یہ امن امان کی اور لوگوں کی رہنمائی کے لیے ہے. یہ کاروباری اور صنعتی سیٹ اپ کو چلانے والی ہے. یہ نہ جیلوں کی سیاست کرتے تھے اور نہ لوٹ مار کا بازار گرم کرتے تھے, لیکن کیونکہ یہاں کا المیہ اور ہے. یہ 2 پارٹیاں تھی پہلے, 70 سال سے پہلے انہوں نے ایک نظام چلا کے رکھا, 5 سال تیرے اور 5 سال میرے کی. تو بڑا اچھا نظام, اور پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا. پاکستان آج اس نچ پہ کھڑا ہے جہاں ہر چھوٹا بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ بھی مقروض ہے. اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ عمران خان. یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ. لہٰذا کہ ہمیں یہ اب سمجھ جانا چاہیے کہ یہ 2 پارٹیاں جب تک اس پاکستان میں برجمان ہیں, پاکستان کا بیڑا غرق رہے گا. اچھا, آپ یہ بتائیں گے کہ عمران خان جیل میں کیوں بند ہے؟ عمران خان صاحب اپنی نیت, اپنی بردباری, پاکستان کے لیے, لوگوں کے لیے کام کرنا, حالانکہ انہوں نے جب ان کا پہلا جرم تھا کہ پاکستان کا ایک دوسرے کو جو سیاستدان جو تھے اسپوز کرنا تھا نا, ان دونوں کو پارٹیوں کو عمران خان صاحب نے اسپوز کر دیا ان کو, اور ملک کو تباہ و برباد کر دیا. اس لیے کہ تم بھی آ جاؤ ہمارے ساتھ. یہ نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے آفر کرائی عمران خان صاحب کو, اور عمران خان صاحب نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ اتحاد نہیں کروں گا. چوتھا جرم جو عمران خان صاحب کا ہے کہ مسلم دنیا کو اکٹھا کرنے کی وزارت کی, صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عالمی برادری کے سامنے رکھ دیا اور دنیا کو مجبور کر دیا کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کرنے والے تھے ان کو پاگل قرار دے, اور اس کی قرارداد بھی انہوں نے پاس کروا لی. 5واں جرم جو عمران خان صاحب کا وہ یہ تھا کہ 12 ہزار غریبوں کو ہر خاندان کو دیا, اور ہر خاندان کو 10 لاکھ کا صحت کارڈ دیا. جب ہندوستان میں زبردستی ہندوستان کا جو مودی تھا اس نے کہا کہ ہمارے ساتھ تجارت کرے, تو عمران خان صاحب نے کہا نہیں, میں تمہارے ساتھ اسٹیٹس بحال نہیں کروں گا جب تو کشمیر کے بارے میں بات نہیں کرو گے. آپ نے کہا جب ماضی کے سیاستدان امریکہ کے جو پٹھو بن جاتے تھے, آپ بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کے ان کے پیچھے کی بات کیا کریں. عمران خان صاحب نے کہا نہیں, میں نہیں کروں گا. لیکن یہاں پہ جو کاروباری عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے اتنی لومیں چل رہی تھی کہ کام کرنے والے کم ملتے تھے.
अब ये है कि पूरी दुनिया से कपड़े का ऑर्डर मिलना शुरू हो गया, जबकि इक़्तिदार में कारोबार होता था, कारोबार में पाकिस्तान को डिफेंड किया जाता था। और फिर इन पार्टियों ने मिलकर कहा इमरान खान साहब को कि आप निकल जाओ, या हमारे साथ मिल जाओ या निकल जाओ। तो इमरान खान साहब ने कहा कि कोई अपना घर भी छोड़ के जाता है, मैं पाकिस्तान का हूं, पाकिस्तान में रहूंगा, और ना मैं पाकिस्तान से जाऊंगा और ना मैं पाकिस्तान से भागूंगा, मैं अपने घर से बिल्कुल नहीं जाऊंगा। ये कौम को सिखाने लगे कि अल्लाह ताला सिर्फ के आगे झुको, बाकी और कहीं नहीं झुकना। जहां नए सलमा घरों की जरूरत थी और वहां पे डांस टीचर और स्कूल टीचर का वहां पे सेटअप था, यहाँ पे उन्होंने यकसा निजाम बना दिया कि किताबें इस्लामी जमात की पढ़ने, इस्लामी नजरिया पे बात करनी शुरू अच्छा, कर आप ये दी। बता रही हैं कि इन बुनियादों पर वो जेल में है। जी, अब तो अमेरिका ने कह दिया कि भाई अमेरिकी सफीर साहब जाके मिलो इमरान खान को जेल में। आप अमेरिका के खिलाफ बातें करते हैं, अमेरिका आपकी नहीं मदद भी देखे, करता है। अमेरिका के साथ इमरान खान साहब बिल्कुल नहीं झुके। उन्होंने, आपको पता है, एक वाहिद आदमी था जो जाके इस्लाम के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए और कश्मीर के लिए जो बात करने वाला था, अपने मुस्तकबिल के लिए बात करने वाला था, और डट के बगैर पर्ची के, बगैर किसी चिट्ठी के उन्होंने बात की, और वो किसी से डरे नहीं। और यही उनका मैसेज आवाम तक पहुंचता है कि आप अपने मैंने जो फैसले। सवाल किया उसकी तरफ आए आप जी। कि अमेरिकी सफीर अब जब मिलेगा इमरान खान से जी, तो वो यही पूछेगा ना कि आपको ये सजाएं क्यों हैं, आपकी हुकूमत को तो क्यों तोड़ा गया। तो क्या इमरान खान साहब अमेरिकी सफीर से मिलेंगे? देखिए वो मिलेंगे या नहीं मिलेंगे ये तो बात की बात है, ये कि हमारी क़यादत की बात है। पहले तो वो मिलेंगे नहीं, अगर वो मिलेंगे तो वो अपने पाकिस्तान के दफा की बात करेंगे कि पाकिस्तान में जो उनके साथ हुआ है ये अमेरिका ने तो नहीं किया, ये तो हमारे अंदर की सियासत है, जो गंदी सियासत है, जो 40 साल से तेरे 5 साल मेरे। हालांकि इमरान खान साहब को भी इस पार्ट का हिस्सा बनाने की बड़ी कोशिश की गई और कहा गया कि हमारे पार्ट का हिस्सा बन जाए। इमरान खान साहब ने बिल्कुल इनकार किया और आज सलाहों के पीछे है। साहब आप ये बताएं कि आपने भी इमरान खान की पार्टी के साथ मिलकर बना के हुकूमत की, जी तो आपको ये कामयाबी उधर से नहीं मिली, नून लीग से मिल गई, ये क्या चक्कर है को आवाम को भी समझाएं। इसलिए कि ये पहले दोनों जमातों का पहले भी चलता रहा है कुछ सिलसिला कार, तो तहरीक इंसाफ अभी प्रॉपरली अपनी प्लेस उस तरह से हासिल नहीं कर पाई क्योंकि टैक्टफुल नहीं है, थोड़े जज्बाती ज्यादा हैं। और उसके भाई अरकान असेंबली ज्यादा है ना कौमी में, अभी कह लें कि उनकी बारी नहीं लाना चाह रही दोनों जमातें अभी दोबारा। ये बात पीपल्स है, पार्टी और पीपल्स नून लीग पार्टी अभी उनकी बारी नहीं लाना चाह रही अभी कुछ अरसा। ये बारी उनके हाथ में है, ये बारी क्या जी बात हाँ, कर रहे मुस्लिम हैं? लीग जब उनके नहीं। एमएनए ज्यादा है कौमी असेंबली में, बारी पीटीआई के एमएनए पीटीआई के ज्यादा है कि नहीं आए? ज्यादा सूबाई में ज्यादा है। बारी कौन लाता है? बारी मुस्लिम लीग की तयशुदा थी ना पहले से, इस बार ये बारी तयशुदा थी। अच्छा। पानी लगाने की जैसे फसलों की बारी अच्छा, होती है अच्छा, ऐसे ये तयशुदा थी। अच्छा। तो अभी किसने तय की है? ये हमारी मुस्लिम लीग ने, उन्होंने तो ये पीपल्स पार्टी को भी करीब नहीं लगने दिया। मेरी समझ से ये बात वजीर आजम की सीट पर आप यहाँ बैठ के कहें कि मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासतदान हूँ, कौन मानेगा? अगर आज खुद एक बात की हमारी बुनियादों से तैयारी की जाती है, साथ एक पार्टी अपनी तैयारी अकेली नहीं कर सकते। नहीं, मुस्लिम लीग की तैयारी थी इस बारे में, मुस्लिम लीग की मुकम्मल तैयारी थी, हम सब आगाह थे। लोगों ने तो वोट नहीं दिए उसको, बच्चा वोट तो दिए इमरान खान को। पाकिस्तान में देखिए उसकी तैयारी क्या थी? पाकिस्तान में ऐसा सिस्टम ही नहीं कि वोट की बेस पर फैसला हो। पहली बात, अच्छा। वोट पड़े तहरीक इंसाफ को, मैं करूंगी खरी बात, वोट किसी को भी यहाँ पढ़ते हैं तो बारी पहले से तयशुदा होती है। ये मुल्क का बच्चा बच्चा जानता था कि किस तरह से तैयारी होती है। मुस्लिम लीग अकेले अपनी तैयारी नहीं कर सकती, इसके साथ पूरा कल्चर मिलाना एक पड़ता है, और वो उनकी तैयारी मुकम्मल थी कि बुनियादें साथ थी। और ऐसे यहाँ पे होता है, आगे भी चलता जाएगा। और हम बड़े नाउमीद हैं और बड़े मायूस हैं कि बल्कि पीपल्स पार्टी को भी देखा जाए तो एज अ पार्टी लोगों ने सफ़र किया, क्योंकि इलेक्शंस में खड़े होते रहे, कुछ ना कुछ इलाकों में काम भी किए होंगे, लेकिन वजारत के करीब नहीं आने दिया गया पीपल्स पार्टी को भी। तो एज अ पार्टी पीपल्स पार्टी ने भी पहली बार थोड़ा सफ़र किया है अवाम बनकर इस दफा। अच्छा जबरदस्त, आप ये बताएं, अभी जैसे सैर नदीम सर ने बात की, शाइस्ता खुसर ने भी बात की, अब बात सिर्फ ये है कि आवाम को सुकून, बेरोजगारी का खात्मा, महंगाई
का कम होना, डॉलर की कीमत में कमी, पेट्रोल की कीमत में कमी, बाकी खुर्द व शनाह की चीज़ों में कमी, ये लाने के लिए मुल्क का मुस्तहकम होना ज़रूरी है। बिल्कुल जिस मुल्क में सियासत मुस्तहकम नहीं होती वहाँ पर मईशत मुस्तहकम नहीं होती। बिल्कुल। आप ये बताएं, इस वक्त ये जो गंडापुर की मुलाकात थी वज़ीर आज़म से, आपने इसी बुनियाद पर की ना कि वर्क रिलेशनशिप करके इन चीज़ों का कुछ ना कुछ कमी की जाए, जी। तो उसमें आपको कितनी कामयाबी नजर आती है? हमें कुछ नजर नहीं आ रहा, हमें उल्टा ये कहते हैं कि हमारे साथ बैठ के बात करें, हमारे साथ बैठ के डिस्कशन करें, हम इसका सोल्यूशन निकालें। ये कहेंगे कि चक्करबाज लोग हैं, ये फ्रॉडिये हैं, ये झूठ बोलते हैं, ये मकारी से लोगों को फंसा के फिर उनके ऊपर मुकदमे करके उधर ही कब्जा करके उनको बंद करवा देते हैं। गंडापुर साहब, अली गंडापुर साहब गए और पहले तो उनके साथ उन्होंने अच्छे तरीके से बात ही नहीं की, और फिर बात की और उनके मुकदमात खोल के उनको डराना शुरू कर दिया। उन्होंने बता दिया कि भी आपको पकड़ा जाएगा और आप हमारे पास आ गए हैं, अब आप हो सकता है वापस ही ना जाए। तो ये थ्रेड करना, ये इनके पुराने कारनामे थे और पुरानी बात थी। साहब ने तो वहाँ कहा कि हम वर्किंग रिलेशनशिप के लिए तैयार हैं, हम है ना, लेकिन ये फ्रॉडिये लोग नहीं है ना, ये तो झूठ और मकार की सियासत करते हैं। वो बीबी साहबा है जो मरियम साहबा, वो अपने कामों में लगी तो या वो अपने गार्डन में गंडापुर साहब तो कल के इजलास में भी शामिल थे। जी बिल्कुल शामिल थे, हम तो होना चाहते हैं। हमारी एक दूसरे का गिरबान पकड़ते हैं, बिल्कुल एक दूसरे हमें जो मैंडेट आवाम ने दी है, हमने उसको तो लेके चलना है ना, हमने इनको तो लेके नहीं चलना साथ। हम तो अपनी आवाम को दिखाना चाहते हैं कि आपने हमें जो वोट दिया है हम उसकी पासदारी कर रहे हैं। आवाम की वोट का तो आपने सत्यानाश कर दिया जब नहीं, आपने हुकूमत नहीं बनाई। नहीं, हुकूमत तो देखे जो बन गई है हमारी हुकूमत, और जिस तरीके से हम लेके चलना चाह रहे थे, ये तो इन्होंने आके हमारा बेड़ा गर्क किया और हमारी हुकूमत को चलने नहीं दिया। तो और हर जगह बेड़ा गर्क करना आपको कमाल कर, वो आपके साथी है, होने देंगे वो साथी है आपके जो आपको प्लेट पे रख के देंगे। देखें, हमारा जो मैंडेट था, हमने किसी के ना किसी के साथ बैठ के हुकूमत बनानी थी। हमारे पास इतना मैंडेट नहीं था कि हम खुद कफील हो जाते, तो खुद बैठ के हुकूमत चलाते। आपको क्या गिला, आप 5 साल फिर भुगते हैं, जेलें भी भुगते हैं, मुकदमात भी, और अब अपने अवाम को भूख से मार दें आप। ये भूख और प्यास और ये जो जेलों की जो सियासत हो रही है ना, ये ज्यादा देर नहीं चल सकती। इमरान खान साहब इंशाल्लाह ताला जल्द वापस आएंगे। आप देखेंगे कि जितने उनके ऊपर मुकदमात हैं ये सारे फेक। ये कहां से आप बात करें, कौन करेगा खत्म? ये यही अदालतें करेंगी। उन अदालतों पे कोई इतमाद ही नहीं है। बिल्कुल इतमाद है, अदलिया पे हमें इतमाद है कि वो हमारे हक में जो सही फैसले हैं वो जरूर सुनाएंगे, और इंशाल्लाह हक का बोलबाला है। इंशाल्लाह ये सारे वापस आएंगे, परवेज साहब भी और इमरान खान साहब। आप छोड़ रहे हैं इमरान खान को, अब ये कह रही है वापस आ रहे हैं। अच्छा, ऐसा अभी फिलहाल तो कुछ भी पॉसिबल नहीं, हालात में अभी कोई तब्दीली मुमकिन नहीं, क्योंकि अभी ये जो PDM-2 नामी बनी, इसको थोड़ा अरसा ये सफ़र करेगी और मुल्क को सफ़र करवाएगी, पहली बात। और ये IMF के साथ अभी जो हमने शुरू किए मुज़ाकरात, अवाम ये जो महंगाई में इस वक्त हम पिस रहे हैं सारे पाकिस्तानी, इसमें से निकलना इतना आसान नहीं जिस तरह से ये स्क्रीन पर बातें कर रहे हैं हमारे वज़ीर आला और वज़ीर आज़म साहब। ये इतना आसान नहीं, अभी IMF इन्हें और अच्छी तरह जकड़ेगी। आपके वज़ीर आला पंजाब है, वो इतने दरख्त लगा रही है पूरे पाकिस्तान में। कल उन्होंने छंगा मंगा जाना था दरख्त लगाने से, तो वहाँ 13,000 बच्चे थे। जी हाँ। तो जब उनको ये पता चला कि ये लगाएंगे कि मरीम के पापा चोर हैं या ये IIPTI, तो इस खौफ से वहाँ ही गई। और उन्होंने लाहौर में एक जगह कलीन बिछा के उन्होंने पौधा लगाया। तो इतनी अच्छी आपको हुक्मरान मिल गई और आपने क्या लेना? बिल्कुल, लेकिन महंगाई को अभी खत्म करना इनके बस की बात नहीं। जिस तरह की शर्तें पौधे लगा रही खत्म हो जाएगा, पौधे लगा रही खत्म हो जाएगा। IMF की जिस तरह की शराइत तय पाई है कि अभी आप देखें कि टैक्स जब बढ़ेंगे तो बिजली के बिल ये टैक्सों से अवाम ने मरना है, उन्होंने थोड़ी मरना है। 2-3 बार अभी बिजली के बिलों में और इजाफे की निशानदेही है। ये खुशी से आप बातें कर रही हैं, ये बिजली का बिल पड़ना, गैस के 3-4 दिन पड़े, नहीं तो ये अवाम के लिए कर रहे हैं आप। अवाम पिसेगी, बिल्कुल अवाम के लिए नहीं कर रहे। अब हमारे मुल्क की मजबूरी, IMF के बगैर हमारा मुल्क चलने की पोजीशन में इन्होंने मुल्क को बकारी बना दी है। मुल्क को मांगने के लिए सड़कों पे इन्होंने ये लाना चाह रहे हैं। मुल्क का ये वो हाल करना चाह रहे हैं कि जो गुर्बत से
बदतरीन सतह पे, जिस हद पे जाना चाहता है मुल्क, ये उस हद पे लेके आना चाह रहे हैं। ये मुल्क की बर्बादी के लिए आए हैं और मुल्क को बर्बाद करने के अलावा ये लोग नहीं जा सकते, क्योंकि अभी इनको पैसों का लालच है। IMF से पैसे लेंगे और फिर ये बारी बारी जहाजों में बैठ के लंदन टूडे जे चले जाएंगे और फिर वहां जाके ये हमारे मुल्क का पैसा लूटा हुआ खर्च करेंगे और फिर यशी करेंगे, और हमारी आवाम को गरीब से गरीब तर और मुश्किलातों में घुसा के ये बिजली महंगी, गैस महंगी, आटा दाल महंगा, और ये सारी ये सिर्फ आवाम को और पिसने के लिए ये छोड़ रहे हैं। इनका कोई मकसद नहीं है पाकिस्तान को रिलीफ देना, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कुछ सोचना, पाकिस्तान के लिए ये कोई काम करना। मुझे बता दे कभी गरीब की आवाज इन्होंने उठाई हो, कभी इन्होंने बताया हो कि महंगाई बहुत है, इतनी आवाम इतने बिल कहां से देगी? सर अभी ये मैडम जो बात कर रही है, जी हाँ, आप इस चीज की तायद करती हैं कि महंगाई के खात्मे के लिए आप कुछ नहीं कर रहे? बिल्कुल मैं बताना ये तो चाहूंगी, हिस्सा है ना। अपने हिसाब से बात करती हूँ कि बिल्कुल अभी तक हमारे पास कोई ऐसा प्लान, अभी 1 महीना हो गया हम हुकूमत को बने हुए, ऐसा कोई प्लान सामने नहीं आ सका जिसमें महंगाई का बाकायदा कोई तोड़ किया गया। दोनों जमातों की तरफ से, या PDM2 आप इसे लगा लें, तो इनकी तरफ से ऐसा कुछ पेश नहीं किया गया कि ये हम ऐसा करने यानी कि ये हुकूमत महंगाई का खात्मा नहीं ऐसी कर तैयारी है ही नहीं हमारी कौम की, ऐसी तैयारी इस वक्त, क्योंकि ये जो मरूसी सियासत ये लाए हैं, पीपल पार्टी की रहनुमा सैन नदीम साहब ये कह रही हैं कि हमारे पास महंगाई का कोई हल नहीं है। ज़ेबा नाज साहब ये कह रही हैं कि जब तक महंगाई का खात्मा नहीं होगा और मुल्क की जो कमर तोड़ के रखती है महंगाई ने, उससे जब तक बाहर नहीं निकलेंगे आवाम को सुख का सांस नहीं होगा। शाइस्ता खुसर साहब ये कह रही थी कि पाकिस्तान में जो लोगों ने वोट जिनको दिए उनको हुकूमत नहीं दी गई, इसलिए हम उनकी तमाम तरह हकूक़ हासिल करने की जद्दोजहद जारी रखेंगे। आज हमने जो सवालात किए और मेरे पैनल के जो जवाब दिए, उसका फैसला करना है अवाम ने।